रिमाइंडर फॉर द मुस्लिम यूथ. पूरी दुनिया में मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है इस वक्त? अटैक्स हो रहे हैं, चारों तरफ से अटैक्स हो रहे हैं. कहीं फिजिकल अटैक्स हो रहे हैं, कहीं इंटेलेक्चुअल अटैक्स हो रहे हैं, कहीं पे इमोशनल और स्पिरिचुअल अटैक्स हो रहे हैं. इस वक्त हमें क्या करने की ज़रूरत थी? हमें इस वक्त रीयूनाइट होकर उसके खिलाफ कुछ करने की ज़रूरत थी, राइट? लेकिन यही करता है ना इंसान. जब इमेजिन कि आपकी एक फैमिली है, आप 10 फर्द एक फैमिली में रहते हो और आपकी फैमिली के खिलाफ आपके मोहल्ले में साजिशें रचाई जा रही है, आपके किसी फैमिली मेम्बर को पकड़ के मारा जा रहा है, आपके किसी फैमिली मेम्बर की झूठी एक पिक्चर डाली जा रही है और उसकी इमेज को टार्निश किया जा रहा है मीडिया पर. उस वक्त क्या करेगी एक फैमिली खुद की फैमिली को डिफेंड करेगी, एक दूसरे के लिए हमदर्दी जताएगी, रीयूनाइट होकर उसके खिलाफ कुछ करेगी, खुद की इमेज, रियल इमेज को प्रेजेंट करेगी मीडिया के थ्रू. वो मीडिया के थ्रू इमेज को खराब कर रहे हैं, वो फैमिली मीडिया के थ्रू अपनी इमेज, रियल इमेज को प्रेजेंट करेगी, राइट? यही होता है एक रद्द अमल. लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं? हमारी मेजॉरिटी पॉपुलेशन, मुस्लिम्स इन जनरल और यंगस्टर्स इन पर्टिकुलर, हम लोग पैसे कमाने के पीछे नॉन बिलीवर्स के तरीके के हिसाब से हम पैसे कमा रहे हैं. जिस तरीके से एक नॉन बिलीवर जिन मकासद के लिए पैसे कमाता है, वही मकासद लेकर हम भी पैसे कमाने के पीछे पड़े हुए हैं. हम इल्म अगर हासिल करते हैं तो जिस तरीके से अल्लाह ताला ने हमें इल्म हासिल करने की तरगीब दी थी, उस तरह नहीं करते, उस मकसद के लिए नहीं करते. हम इल्म हासिल करते हैं जॉब पाने के लिए. हम रिलेशनशिप्स को अप्रोच करते हैं नॉन बिलीवर्स के हिसाब से, वेस्ट के तरीके से, दीन के लिहाज से नहीं करते. हमें वेस्ट ने बताया कि व्हेन यू reach at a certain age, you have this need of getting into a relationship, that's how you do it. और हम उन्हीं का रद्द अमल, उन्हीं के रोड मैप के हिसाब से चलते हैं, not according to our own road map, according to our own approaches, our own way to approach the relationships. As a result, हमारे हाथ जो चीज आती है वो है मायूसी और रेस्टलेस नाइट्स. हमारे ऊपर कोई भी सुकून तारी नहीं होता. कैसे होगा? अल्लाह ताला का तरीका जो है वो बेहतरीन तरीका है. जब हम उस तरीके पे चलेंगे, हमारे दिल सुकून में रहेंगे, हमारे जिंदगियों में सुकून रहेगा, वरना नहीं रहेगा. कुरानी किताब मुसलमानों के लिए नहीं है सिर्फ, ये इंसानियत के लिए. अल्लाह ताला को पता है इंसान कैसे फंक्शन करता है. रिलेशनशिप्स को अप्रोच करना है तो ये तरीका होना चाहिए, पैसे को अप्रोच करना चाहिए तो ये तरीका होना चाहिए, रिलेशनशिप, ये नॉलेज को अप्रोच करना है तो ये तरीका होना चाहिए. उस्मान इब्न अफ़्फ़ान, ही वाज वन ऑफ द रिचेस्ट सहाबाज. हमने कभी सीखने की कोशिश की कि वो किस तरीके से पैसे कमाते थे, उनका क्या मकसद होता था पैसे कमाने का, उनका क्या तरीका होता था पैसे कमाने का? हमने पढ़ा ही नहीं. हमने देखा है वेस्ट को, हमने देखा है मॉडर्न जमाने को. हम तो कमाएंगे मॉडर्न जमाने के हिसाब से पैसे, हम तो पता नहीं क्या करेंगे. आपने कभी देखा कि अल्लाह ताला ने क्या गाइडलाइंस दी है नॉलेज को अप्रोच करने के लिए? नॉलेज किस मकसद से अप्रोच करना चाहिए? नहीं देखा तो हमारे हाथ मायूसी के सिवा कुछ हासिल नहीं होता. पूरी पूरी उम्र लगा देते हैं स्टूडेंट्स इल्म हासिल करने के पीछे ताकि एक जॉब मिल जाए, और लास्ट पे अगर जॉब नहीं मिलती है तो फ्रस्ट्रेशन और डिप्रेशन का शिकार हो जाता है, क्योंकि उन्होंने अप्रोच नहीं किया होता है दीनी तरीके से उस नॉलेज को. अगर किया होता डिप्रेशन का शिकार कभी नहीं होते. हम रिलेशनशिप्स को अप्रोच करते हैं वेस्ट के तरीके के हिसाब से. क्या हमने देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे कहा कि व्हेन यू हैव टू अप्रोच अ गर्ल और अ बॉय, हाउ डू यू डू दैट? हम नहीं करते. एज अ रिजल्ट हमारी वर्ल्ड इंटरनेशनली मुसलमानों की इमेज टार्निश्ड है, टॉक्सिफाइड है, और हमारा कोई ओपिनियन ही प्रिवेल नहीं होता, हमारा कोई नैरेटिव ही नहीं सुनता. इस वक्त हमें जो काम करने की सबसे ज्यादा जरूरत है वो है एक मुसलमान फिक्र डेवलप करके मुसलमानों को यूनाइट करना. इट्स माई अपील टू मुस्लिम्स, स्पेशली टू यंगस्टर्स. आपका काम है भाई, मेरी बहन, आपका और मेरा काम है
کہ دین کو پریویل کریں, دین کو پھیلائیں, دین کو قائم کریں. اٹس یور رسپانسبلٹی اینڈ مائی رسپانسبلٹی. اللہ تعالیٰ آپ سے بھی پوچھے گا روز محشر کے دن کہ بھائی تمہارے کندھوں پر تھی یہ ذمہ واری, تمہیں مسلمان بنایا تھا میں نے, تم نے اپنی ذمہ واری انجام دی یا نہیں دی؟ نہیں دی ہوگی, اللہ تعالیٰ پوچھے گا, پکڑ کرے گا. ہم سے بھی وہی سب یاد رکھیں, آپ سے بھی وہی سوال ہوں گے جو صحابہ سے ہوں گے, جو حضرت عمر سے ہوں گے, وہی سیم سوالوں کی لسٹ آپ کے لیے بھی ہے. انہوں نے اپنی پوری زندگی کھپا دی اپنے کام کے لیے. آپ کیا کر رہے ہو, میں کیا کر رہا ہوں؟ آپ کو اور مجھے لگتا ہے کہ ہم جنت میں ایسے ہی چلے جائیں گے؟ ان لوگوں نے قربانیاں دی ہیں, ہم لوگ کیا کر رہے ہیں؟ تو جو کام کرنے کا ہے, 4 کام ہمیں اس وقت کرنا ہے تاکہ ہم دوبارہ سے ری یونائٹ ہو سکیں اور خود کی اصل امیج کو, پیسفل ریلیجن کو ہم دوبارہ سے اس پیسفل ریلیجن کے فلیگ بیئررز بنیں. پہلا کام کرنے کی جو ضرورت ہے وہ یہ ہے استغفار اور دعا. آپ مارننگ اذکار اور ایوننگ اذکار کا ٹائم سیٹ کریں, 10 منٹ مارننگ میں, 10 منٹ ایوننگ میں, سونے سے پہلے اور جاگنے کے بعد. اللہ تعالیٰ سے معافیا مانگے, اللہ تعالیٰ سے معافیا مانگے, اپنے گناہوں کا اعتراف کریں, ایکسیپٹ کریں, اپنے ذہن میں لائیں کہ میں نے یہ غلطیاں کی ہیں, یا اللہ یا رب مجھے معاف کر دے, میں نہیں جواب دے سکتا. حضرت ابو بکر نے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے بہت محنتیں کی ہیں, میں کیا کر رہا ہوں, میرے لیے بہت مشکل ہو جائے گا, یا اللہ قبر میں اتارتے ہی میرا, ورنہ میرے ساتھ بہت ظلم ہونا شروع ہو جائے گا, میرے ساتھ عذاب ٹوٹ پڑے گا میرے اوپر, تو مجھے یا اللہ مغفرت کر دے, میرے گناہوں کو معاف کر دے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو کہ پوری مسلم امت کو دوبارہ سے ری یونائٹ کریں. دوسرا کام کرنے کا یہ ہے کہ آپ ہر دن 5 منٹ keep aside 5 minutes and read just one verse of the Quran and understand it. تفسیر پڑھیں اس کی, اسلام 360 کو ڈاؤن لوڈ کریں, وہاں پہ تفسیر پڑھیں, تفسیر سنیں, صرف ایک آیت کی ہر دن. اگر آپ یہ کام کرتے ہیں, اگر آپ کو پیسے بھی کمانے ہیں نا, حضرت عثمان کی طرح کمائے, عبد الرحمن کی طرح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرح کمائے. آپ کے پاس تو گائیڈ لائنز ہیں, ہمارے پاس تو خدائی کتاب ہے, اللہ تعالیٰ نے گائیڈ لائنز دی, پیسے کمانے ایسے کماؤ, تو وہ کریں. آپ کی زندگی ٹرانسفارمیٹی ہو جائے, ٹرانسفارمیشن آ جائے گی زندگی میں. تو کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ 5 منٹ ہر دن, ایک آیت, لیکن سمجھ کے اور اس نیت سے کہ یا اللہ مجھے ہدایت مل جائے, اس قرآن کے تھرو مجھے ہدایت مل جائے اور میں اپلائی کر پاؤں ان گائیڈ لائنز کو اپنی زندگی میں. قرآن پاک کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہیں بھی قرآن پاک میں یہ نہیں کہا کہ یہ کتاب ثواب کمانے کی کتاب ہے. قرآن پاک ہدایت کے لیے ہے, اور ہدایت اس کو سمجھے بغیر نہیں ملتی. تو اس کو ہدایت کے نقطۂ نظر سے پڑھے, آپ کو ہدایت ملے گی. ان انگریزوں کو جب کوئی کتاب دیتا ہے, قرآن پاک گفٹ کرتا ہے, نان مسلمس ہوتے ہیں, اسی کتاب کو پڑھ کر وہ ہدایت پاتے, تو ہم کیسے گمراہ ہو سکتے ہیں؟ تو یہ اس مائنڈ سیٹ کو سائڈ رکھیں اور قرآن کو پڑھنے کی کوشش کریں. ہر دن ایک ورس. 1 سال کے بعد 365 ورسز آپ نے ماسٹر کر لی ہوں گی, جن پر عمل پیرا ہوں گے آپ, جو آپ کے کردار کا حصہ بن چکی ہوں گی. تیسرا کام, سیرت پاک کے لیے 5 منٹ نکالیں. اگر آپ ہر دن 5 منٹ ایک پنہ پڑھتے ہیں تو 1 سال میں ایک کتاب 300 to 350 پیجز کی ایک بک ہوتی ہے, سیرت پاک پہ ایک کتاب مکمل کر لیں گے آپ. اگر آپ فاسٹ ریڈر ہیں تو 1 سے 3 پیج پڑھ پائیں گے آپ 5 منٹ میں. ایز اے ریزلٹ 1 سال کے بعد آپ نے 3 کتابیں پڑھ دی ہوں گی, 1100 پیجز پڑھ لیے ہوں گے آپ نے سیرت پاک کے. چوتھا کام حدیث ہے. حدیث ہر دن کی ایک حدیث رکھیں کہ آپ نے ایک حدیث پڑھنی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سننی, باتیں پڑھنی. تو اس طریقے سے اس نیت کے ساتھ کام کرنا شروع کر دیں. ڈیلے نہیں کریں چیزوں کو. کوئی بھی پرفیکٹ ٹائم نہیں ہوتا چیزوں کو شروع کرنے کا. آپ کہیں گے کہ ایگزام ختم ہو جائے اس کے بعد میں شروع کروں گا, 1 تاریخ آ جائے پھر میں شروع کروں گا,
منڈے سے شروع کروں گا, رمضان سے شروع کروں گا, رمضان ختم ہونے کے بعد شروع کروں گا, جمعے سے شروع دیر از نو فکس ٹائم, دیر از نو رائٹ ٹائم. یہ صرف شیطان آپ کو بھٹکاتا ہے. دا رائٹ ٹائم ٹو اسٹارٹ از ناؤ. دا بیسٹ ٹائم ٹو اسٹارٹ اٹ واز maybe 10 years ago, but the second best time is now. This is a reminder for you. May Allah make all of the Muslim Ummah reunited. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.